अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मुझे कहते हैं तजम्मुल बुखारी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रुकन पंजाब असम्बली सुमैया अता शहानी। ये वाहिद खातून हैं जो कि अपनी सरकारी नौकरी को छोड़ के जिन्होंने पंजाब असम्बली की रुकनीत जो है वो इख्तियार की। उनसे बात करते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि सरकारी नौकरी छोड़ के जो है वो अवान में पहुंचने का जो सफ़र है उस हवाले से उनका क्या कहना है। बताइएगा, आप पंजाब असम्बली में पहुंच चुकी हैं, यहाँ के जो अजलासी हैं उनकी कार्रवाइयों का भी हिस्सा बन रही हैं, तो बतौर सरकारी मुलाजिम और बतौर मेंबर पंजाब असम्बली क्या फ़र्क महसूस कर रही है? देखिए जो एजुकेशनिस्ट है उसने जस्ट टू एजुकेट सम ग्रुप ऑफ पीपल्स, लेकिन देखें अगर हम असम्बली फोरम पे आके अपने एरिया की बेटरमेंट के लिए काम कर सकते हैं, लेजिस्लेशन कर सकते हैं, इट्स अ बिग प्रोसेस। और ये सबसे बेहतर फोरम है परफॉर्म करने के लिए। और जो भी मेंबर प्रोविंशियल असम्बली रिजर्व सीट पे आ रही हैं या फिर इलेक्ट होके आते हैं, उनको ये जो असम्बली फोरम है इस पे लेजिस्लेशन में सही रोल परफॉर्म करना चाहिए, जो हमारे मुल्क की बेटरमेंट के लिए हो, हमारे पंजाब की बेटरमेंट के लिए हो, हमारी आवाम की बेटरमेंट के लिए हो। अब देखें कि अभी जो रिसेंट बजट ऑफ़र किया गया है, विद इन अ मंथ मिनी बजट ऑफ़र किया गया है, और उसमें तकरीबन मुफस्सल और जामे बजट मैं इसको समझूंगी, जिसमें तकरीबन तमाम शोबा-ए-जात जितने हैं उनको अहाता किया गया है। और जो ज़िला लिया है उसके लिए स्पेशली जो पीर महल से लिया तक का रोड अप्रूवल के लिए पेश किया गया है, वो बहुत बेहतर है। उसमें हमारे लिए सफरी सहूलियात बढ़ेंगी। लिया में ये जो लाहौर से लिया की ट्रैवलिंग है वो आसान हो जाएगी। आपको पता है कि मोटरवे से आगे जब हम शोरकोट से लिया की तरफ ट्रैवल करते हैं तो वो बिल्कुल ऐसा बदहाल रोड है कि जो ट्रैवलिंग हमने विद इन 1 आवर करनी है, 1 घंटे की करनी है, उसमें हमें 3 घंटे लग जाते हैं। ये बताइएगा कि जिस तरह आप बजट के हवाले से आपने बता रही हैं कि ये बहुत अच्छा बजट है, लेकिन अपोजिशन इससे मुतमिन नहीं हो पा रही। क्या वजह है? वो उनकी बदनीयती है, बजट में कोई खामियां ऐसी हैं कि वो नहीं, उन्हें बजट मुतमिन नहीं में कर ऐसी पा कोई ख़ामी नहीं है, बजट में ऐसी कोई ख़ामी नहीं है। पीटीआई जो अब सुन्नी इत्तेहाद बन चुकी है, उनका जो आदत है कि सिर्फ़ गॉसिप्स और प्रोपेगेंडा पे ये काम करते हैं। बाकी आपने देखा है जी जो इनकी कारकर्दगी रही है 4 टू 5 इयर्स, वो हम सबके सामने है। जो मईशत का बेड़ा गर्क ये लोग कर चुके हैं, और अगर ये बजट पे इतराज़ कर रहे हैं तो मेरा नहीं ख़्याल कि ये इनकी जो कोई नेक नीयत है। ये बदनीयत अनासिर नहीं चाहते पाकिस्तान ग्रो करे। जब इनके पास ये कह के आए थे कि 90 दिन के अंदर, इमरान खान ने, आपको याद होगा, कहता होते थे कि 90 दिन के अंदर मैं तब्दीली लाऊंगा, हमने कोई 90 दिन क्या, वो जो 4-5 साल गुजरे हमने कोई तब्दीली नहीं देखी ना। तो आप देखिए जो पाकिस्तान हमारा 5.5 जीडीपी नवाज शरीफ ग्रो करता छोड़ के गए थे, उसको इन्होंने माइनस में पहुंचा दिया था। और स्टिल देखें कि मईशत का हालात जो है ना, वो हमारी मईशत मुस्तहकम नहीं है। और इस मईशत को मुस्तहकम करने के लिए एक समझदार जो गवर्नमेंट है वो अल्हम्दुलिल्लाह क़याम में अमल में आ चुकी है। चाहे मियां शहबाज शरीफ हों, चाहे बीबी मरियम साहिबा हों, इंशाअल्लाह बेहतरीन बजट देंगे और इंशाअल्लाह हमारी मईशत मजबूत होगी। ये बताइएगा कि जब आप ऐवान में नहीं थी, आप एक सरकारी जॉब कर रही थी, तो वहाँ पे भी आपकी आवाम के साथ बराह रास्त अट्रैक्शन थी। यहाँ पे आप मखसूस नशिस्तों पे आई हैं, मखसूस नशिस्तों पे आने वाली ख़वातीन को ना तो वो बजट मिलता है कि वो अपने इलाके के जो मसाइल हैं उनको बराह रास्त हल कर सकें। तो ये क्या वजह बन गई? कैसा यानी कि आप इस किस तरह से डिफ़ाइन करेंगे कि जो मखसूस नशिस्तों पे ख़वातीन आती हैं उन्हें भी बजट वगैरह मिलना चाहिए? जी, जो ख़वातीन मखसूस नशिस्तों पर आती हैं और उनको भी विदिन सर्टेन क्राइटेरिया बजट मिलना चाहिए, ताकि वो अपने इलाके की डेवलपमेंट के लिए काम करा सकें, नेक नियति से और अपनी जो आवाम है उनकी फलाह व बहबूद के लिए काम कर सकें। अब देखें, अभी ये जो हमारा टेन्योर आया है, बदकिस्मती से हमारे 2 एनए और 5 पीपी हम लॉस कर गए थे। जो एक पीपी है वहाँ से एक आज़ाद हैसियत से मुंतखब होने वाले उम्मीदवार ने हमें ज्वाइन किया है। तो इस टाइम देखें कि लिया को जो बजट की ज़रूरत है वो मेरे थ्रू ही जा सकता है। तो इन सच सर्टन सर्कमस्टांसेस हमें बजट अलॉट करना चाहिए, ताकि हम लिया की डेवलपमेंट के लिए, फलाह व बहबूद के लिए काम कर सकें। हमें रोड और इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ के लिए, एजुकेशन के लिए इक्वली बजट की ज़रूरत है। अच्छा, मरीम नवाज़ साहबा से आपकी इस हवाले से भी कोई गुफ्तगू हुई कि बजट हमें दें, क्योंकि वहाँ से आपके कोई मुंतखब लोग तो आ नहीं सके, तो अब आप ही हैं, तो इस हवाले से कोई बातचीत हुई? मेरी आज वज़ीर ख़ज़ाना मुज्तबा शुजाउर रहमान से इस टॉपिक पे बात हुई कि जो हमज़ा शहबाज साहब के दौर में चंद प्रोजेक्ट्स थे
روڈز کے پروجیکٹس تھے, انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس تھے, ان کے ٹینڈر پاس ہونے کے لیے گئے ہوئے تھے, مطلب وہ اپروو پروجیکٹس تھے. تو انہی کے جو فنڈز ہیں وہ ہمیں اگر جاری کروا دیں تو ہمارے روڈز اور انفراسٹرکچر کا کام ہو جائے. اس کے علاوہ میں نے شجاع الرحمان سے اس ٹاپک پہ بات کی کہ ہمارے جو ٹی ایچ کیو لیول ہے وہ اتنا فلی ڈیولپڈ ہو کہ ٹی ایچ کیو کے جو پیشنٹس ہیں وہ ڈی ایچ کیو میں شفٹ نہ کیے جائیں. اور وہ آلریڈی میڈم مریم صاحبہ نے یہ ہدایات جاری کر دی ہوئی ہیں کہ جتنے بھی ٹی ایچ کیوز ہیں ان کو ڈیولپ کیا جائے, اور الحمدللہ مجھے امید ہے کہ وہ سارا کام میرا ہوگا. جو لوگ اراکین پارلیمان ہوتے ہیں, چاہے وہ صوبائی ہوں چاہے وہ قومی ہوں, عوامی رائے ان کے بارے میں یہ ہوتی ہے کہ یہ عوام کا دکھ درد نہیں رکھتے, صرف اپنی چیزیں, اپنی مراد, اپنے مسائل کو یہ جو ہے وہ حل کرنے کے لیے یہ اسمبلیوں میں جاتے ہیں. آپ پہلی دفعہ ایوان میں آئی ہیں, تو اب تک کا جو آپ کا ایکسپیرینس ہے, آپ نے کیا دیکھا؟ جو اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیا جو عوام سوچتی ہے ویسے ہیں یا اس کے برعکس ہے کچھ؟ دیکھیں یہاں جو اب میں بجٹ کا آج کل کے جو دن دیکھ رہی ہوں, کچھ ریزنز ہوتی ہیں جس کے اوپر اب اگر دیکھیں ایک عوام ہے وہ ڈیمانڈ کری ہے مجھے فوری اس چیز کے لیے بجٹ مل جائے, تو دیکھا جاتا ہے کہ پہلے کون سا بجٹ زیادہ ضروری ہے اس کو دیا جائے, اور اس کے بعد جو دوسرے ہیں, اب جیسے تعلیم اور ہیلتھ, اس کے لیے بجٹ, اور روڈز کے لیے, انفراسٹرکچر کے لیے, جیسے نگہبان پروگرام کے لیے بھی میڈم مریم صاحبہ نے دیا. تو ان چیزوں کی ظاہر ضرورت ہوتی ہے تو گورنمنٹ پہلے ان مطلب چیزوں کو اپروو کرتی ہے. تو ایوان میں بیٹھے ہوئے موسٹلی نمائندے اپنی عوام کی نمائندگی کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں, اور میں نے ایوان کی جو ایوان میں جو آ رہے ہیں جتنے بھی منتخب نمائندے ہیں ان کی ماشاءاللہ سے میں نے دیکھا ہے وہ جناب اسپیکر کے توسط سے اپنی علاقے کی مجبوریاں, مسائل مفصل بیان کرتے ہیں. ان مجبوریوں اور مفصل بیانات جو ان کے چل رہے ہوتے ہیں, ان کی تقریریں چل رہی ہوتی ہیں, اس کے اوپر وہ سفارشات مرتب کی جاتی ہیں اور بجٹ انہی کے مطابق بنائے جاتے ہیں. اور میرا یہ دیکھنا ہے اور یہ ماننا ہے کہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ پہلے کون سی چیز ضروری ہے. اچھا یہ بتا دیں کہ پہلے آپ پبلک سرونٹ تھی, تو اب آپ رکن پنجاب اسمبلی ہیں. اب بطور پبلک سرونٹ کام کر کے زیادہ اچھا لگ رہا تھا, یا اب آپ بطور رکن پنجاب اسمبلی کام کر کے زیادہ اچھا لگ رہا ہے, کیا کہیں؟ دیکھیں رکن پنجاب اسمبلی بن کے اس لیے مجھے زیادہ اچھا لگ رہا ہے کہ لوگ مجھے کوئی چھوٹی موٹی کمپلینٹس کرتے ہیں, جیسے سترا پنجاب کے اکارڈنگ مجھے کمپلین موصول ہوئی لیا سے, تو میں نے جن ایریاز کی فوراً سے آگے سے ڈی سی صاحبان سے یا اے سی صاحبہ سے ریکویسٹ کی, وہ فوراً سے انہوں نے کام کروا کے دیا. مجھے خوشی ہوئی کہ کچھ لوگوں کو میری وجہ سے ریلیف ملا ہے. اچھا, اور ایسے ہی BISP بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں کچھ خواتین نے مجھے شکایات کی کہ ان کے رقوم میں کٹوتی ہو رہی ہے. اس کے اوپر اگر میں نے اے سی صاحبان سے اور ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر سے ریکویسٹ کی تو انہوں نے اس پہ کام کیا. وہ لوگ جو ڈیوائسز مطلب اوور چارجنگ کر رہے تھے ان کی ڈیوائسز سیل کرا دیں. تو دیکھیں یہ ایک پاورفل چیز ہے کہ اگر ہم پازیٹیوٹی کی طرف سفر کریں تو میرا خیال ہے ہم بہت کچھ مینیج کر سکتے ہیں. کم از کم میرا خیال ہے کہ میرا جو ڈسٹرکٹ ہے, میری جو بیوروکریسی بیٹھی ہے, ماشاءاللہ سے تعاون کر رہے ہیں اور میں لوگوں کے لیے کام کر پا رہی ہوں. آخر میں یہ بتا دیں کہ بجٹ اجلاس جو سیشن چل رہا ہے, اس کے 2 اجلاسز میں مسلسل حکومتی اراکین احتجاجاً واک آؤٹ کر جاتے ہیں. یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے پنجاب کی ہسٹری میں, کیا کہیں گی؟ دیکھیں حکومتی اراکین واک آؤٹ نہیں کرتے, کچھ مطلب لوگ نئے آئے ہیں, بندہ اسپیچ کر رہا ہوتا ہے, کارروائی کر رہا ہوتا ہے, اس کے کچھ جو لفظ ہوتے ہیں وہ حذف کیے جاتے ہیں. تو انہوں نے ڈپٹی اسپیکر صاحب نے سے یہ ریکویسٹ کی کہ جو ان کی کارروائی کا حصہ ہے اس میں سے کچھ الفاظ حذف کر دیے جائیں. تو واک آؤٹ نہیں کیا گیا.